अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे और कोरोना जैसी वबा से हम सारे बचे रहें। कल इमरान खान ने कोरोना की धज्जियाँ बखेरी हैं। अपोजिशन तो हमेशा वो कर रही थी, लेकिन वज़ीर आज़म को या हुकूमती लेवल पे जब ऐसा किया जाएगा तो वो ज़्यादा मुल्ज़म होगा, उसके ऊपर ज़्यादा इल्ज़ाम लगाया जाएगा, क्योंकि हुकूमत ही पहले पीडीएम के ऊपर पर्चे करती रही है कोरोना की एसओपीज़ की खिलाफ वर्जी पर। ठीक है जी। अब दोस्तों, बात यह है, इस वक्त जो वीडियो मैं आपके सामने बनाना चाह रहा हूँ, पहले तो शुक्रिया कि आप चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं और माशाल्लाह हमारा चैनल काफ़ी अच्छा जा रहा है, बहुत अच्छा जा रहा है और आपको पसंद आ रहा है। आप फीडबैक देते हैं तो हमें पता चलता है कि आप इसको पसंद कर रहे हैं। ठीक है जी। तो इसको सब्सक्राइब करने का बहुत शुक्रिया, करवाने का बहुत शुक्रिया। और इस वक्त जो सूरत हाल है दोस्तों, वो ये है कि मैं ज़रा आपको एक अहम ख़बर की तरफ तवज्जो देना चाह रहा हूँ, काजी फायज़ ईसा के हवाले से। ठीक है, आजकल जो सोशल मीडिया पे एक चीज़ चल रही है, आपको पता है कि काजी फायज़ ईसा आजकल फिर ख़बरों में है। ख़बरों में क्यों है वो? एक तो ये है कि उन्होंने बल्दियाती इदारों के हवाले से सख्त नोटिस लिया है, आम नोटिस भी नहीं लिया, सख्त नोटिस लिया है, जिसकी वजह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मजबूरन डेट्स देनी पड़ी हैं कि जी 20 जून को पंजाब में इलेक्शन होगा और अप्रैल में केपीके में इलेक्शन होगा, क्योंकि इन इदारों को भी इमरान खान ने तबाह कर दिया था बिल्कुल, और ये उनका कोई प्रीरेगेटिव नहीं है। मैं हैरान हूँ कि इस चीज़ को किसी ने चैलेंज तो किया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में केस ही नहीं लग रहा है। ठीक है, तो आपको पता है वहाँ जब साकिब निसार थे तो केस ने नहीं लगना था। जो भी इस तरह के साकिब निसार या उसके जो एक हम ख्याल लोग हैं, तो इस वजह से वो केस नहीं लग रहा, हालांकि वो बहुत ही अहमियत का केस है। और उसमें काजी फायज़ ईसा ने कहा है कि जनाब ये आइन को तोड़ने के मुतरादिफ है, आइन की खिलाफ वर्जी है, आइन को कत्ल करने वाली बात है कि आइन को ये किसने जो न तोड़ा है और आइन की खिलाफ वर्जी की है, ये बहुत बड़ा जुर्म है उनके बकौल। और उन्होंने कहा है कि कहीं भी ये जमहूरियत का भी कत्ल है, ये जमहूरियत का भी कत्ल है। और उन्होंने सख्त नोटिस लिया और उन्होंने कहा जी कि इसमें इमरान खान को भी बुलाना पड़े तो बुलाएं। ठीक है, ये केस चल रहा है और ये बड़ी अहमियत का केस है। फिर इसमें और चीज़ें सामने आई कि उन्होंने कहा जी कि पहले उन्होंने बहाना किया कि हमारे पास फंड नहीं है। तो उन्होंने कहा जी कि फंड 50-50 करोड़ एक एमपीए को दे रहे हो, एक एमपीए को 50 करोड़ दे रहे हो, और तुम कहते हो तुम्हारे पास फंड नहीं है। ये तो 36 एमपीए हैं, सैकड़ों एमपीए हैं, 36 एमपीए का बजट इसके ऊपर लगना है, 18 अरब रुपए का खर्चा तुम कह रहे हो, तो तुम्हारे पास फंड नहीं है। ये तो बिल्कुल बहाना है। और दोस्तों, आपको तो पता है कि ये सारे हैं ही बहाने, कोई इदारा नहीं बचा। तो ये इदारा इमरान खान इसको कैसे बचा सकता था? अपनी नाअहली नालायकी की वजह से पूरे इदारे तबाह हो रहे हैं। जितनी बेइज्जती इमरान खान के होते हुए हमारी पाक फौज के इदारे की हुई है, इतनी कभी नहीं हुई। पहले मार्शल लॉ भी लगते रहे सब कुछ, लेकिन इतनी इंसल्ट कभी नहीं हुई जितनी इमरान खान ने करवाई है। आप इस बात से एग्री हैं मेरे कि इमरान खान चूंकि हर बात पे ढाल के तौर पे इस्तेमाल करता है कि फौज मेरे साथ है, फौज मेरे, हम एक पेज पे हैं, कमर बाजवा मेरे साथ है, और अपोजिशन को कहता है कि तुम जो मर्जी कर लो, फौज मेरे साथ है। ठीक है, सियासी बातें तो सियासी होती हैं, उसमें मुलव्वस कौन कर रहा है? इमरान कर रहा है। इदारे को कौन तबाह कर रहा है? इमरान तबाह कर रहा है। तो इन हालात में उन्होंने सख्त नोटिस लिया और उसके ऊपर उन्होंने जनाब ये कहा कि बल्दियाती इदारों के इलेक्शन करवाए जाएं। ठीक है, तो मैंने तो ये रिक्वेस्ट भी की थी कि वो केस पेंडिंग पड़ा है सुप्रीम कोर्ट में, वही निकाल के इदारे बहाल कर दिए जाए, क्योंकि ये इनके अंदर नाअहलियत है। ये नहीं करवाना चाहता है। इमरान को पता है कि पंजाब में 100% मुस्लिम लीग नून ने जीतना है। ठीक है, तो वो बर्दाश्त ही नहीं कर सकता, वो नहीं चाहता।
تو اسی طرح باقی اداروں میں بھی چونکہ حکومت کی کارکردگی بگ زیرو ہے، زیرو، اس لیے وہ ڈرے ہوئے ہیں کہ یار بلدیاتی اداروں میں سارے جو ہے نا اپوزیشن والے جیت جائیں گے ہر جگہ، کے پی کے میں پیپلز پارٹی جیت سکتی ہے، مولانا فضل الرحمان، نون لیگ، یہ ہر جگہ یہی جیتیں گے اور یہی لگ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی ضمنی الیکشن میں بھی آپ دیکھیں گے سندھ کی ایک سیٹ بڑی میجارٹی سے ایک سابق وزیر اعلیٰ کو ہرا کے پیپلز پارٹی نے جیتی ہے۔ تو یہاں بھی ہے، یہ ڈسکا میں بھی ایسے ہونے والا ہے، NS-75 میں ہر جگہ یہ ہونے والا ہے۔ ایک بات، دوسری بات جو قاضی فائز عیسیٰ نے کی ہے، انہوں نے سو موٹو نوٹس لے لی ہے کہ یہ 50 کروڑ جو ایک MP کو دے رہے ہو یہ رشوت ہے، یہ کوئی ترقیاتی کاموں کے لیے نہیں۔ آپ کو 2.5 سال کے بعد خیال آ گیا کہ ترقیاتی کام کیے جائیں سینٹ کے موقع پر۔ اندھوں کو بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ آپ کی بےایمانی ہے، بدنیتی پر مبنی یہ چیزیں ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دو بڑے اہم کام جو ہے قاضی فائز عیسیٰ نے کیے ہیں، تو اب قاضی فائز عیسیٰ نظروں میں آ گئے ہیں، نظروں میں۔ پہلے بھی وہ برداشت نہیں ہو رہے تھے، میں آپ کو یہ بتاؤں، کسی کو برداشت بھی نہیں ہو رہے تھے، اسٹیبلشمنٹ کو بھی برداشت نہیں ہو رہے تھے، حکومت کو تو برداشت ہو ہی نہیں تھے رہے، ٹھیک۔ اب اس کی وجہ سے اور وہ نظروں میں آ گئے ہیں۔ آپ کو پہلے پتہ ہے کہ یہ اس وقت جو سوشل میڈیا آپ دیکھیں نا، منظم طریقے سے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف یہ 3-4 دن سے مہم چلانا شروع کر دیا انہوں نے کہ اس کی آف شور کمپنیاں ہیں، اس کی باہر جدادیں ہیں، اسپین میں جدادیں ہیں، یہ ہے وہ ہے، یہ منظم طریقے سے سازش کی جا رہی ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتانے لگا ہوں کہ قاضی فائز عیسیٰ کی جان کو بھی خطرہ ہے، جان کو ہی خطرہ ہے، بھی نہیں ہی خطرہ ہے، کیونکہ وہ کسی کے لیے بھی نہ تارنے والا ثابت نہیں ہو رہا ہے، اور وہ لوہے کے چنے بنے ہوئے ہیں جن کے یہ چبانے والوں کے دانت ٹوٹ رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے وقار سیٹھ صاحب کا کس طرح سوشل میڈیا پہ آیا کہ اس کے پاس عمران خان کا ذاتی کیس لگا ہوا تھا بنو میں، جو یہ جیتے تھے سیتا وائٹ کے حوالے سے۔ تو وہ انہوں نے عمران خان کو کہا کہ آئیں اگلے ہفتے آئیں، میں نے فیصلہ دینا ہے، اور بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ وہ کرونا کی وجہ سے فوت ہو گئے۔ پہلے کوئی خبر نہیں تھی کہ وہ اسپتال بھی داخل ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ چونکہ فیملیوں کے مسئلے ہوتا ہے، لیکن ڈاؤٹس تو کلیئر پیدا ہو جاتے ہیں نا۔ ڈاؤٹس تو آپ دیکھیں قائد اعظم سے شروع ہوئے ہیں کہ قائد اعظم کس طرح فوت ہوئے، ایمبولنس کیوں خراب ہو گئی، یہ سارے ڈاؤٹس تو پیدا ہو جاتے ہیں نا۔ تو اس طرح کے ڈاؤٹس وقار سیٹھ کے بارے بھی، فوتگی کے بارے میں بھی ان کے بھی ہیں۔ اب قاضی فائز عیسیٰ نشانے پہ آ گئے ہیں، ان کی جان کو خطرہ ہے۔ اب اس سلسلے میں جو ہے ان کو سیکیورٹی زبردست قسم کی اس کی ہونی چاہیے، اور سب لوگ جو ہے نا ان کے بارے میں یہ ویجیلنٹ ہو جائیں، ہوشیار ہو جائیں، کیونکہ وہ کھٹکتے ہیں دل یزداں میں کانٹے کی طرح، وہ بس وہ بار برداشت ہی نہیں ہو رہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ وہ شوکت عزیز صدیقی جسٹس صاحب کے ساتھ کیا ہوا ہے، بغیر انکوائری کے ان کو فارغ کر دیا ہے، اور اب جناب نوٹس 2.5 سال کے بعد نوٹس جاری ہوئے جو 1 دن کا کام ہوتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طریقے سے ان کی جان کو اس وقت شدید خطرہ ہے، اور یہ خطرہ ہم سب لوگ محسوس کر رہے ہیں۔ کہاں سے خطرہ ہے اور کیوں، تو میں نے بتا دیا کہ کیونکہ انہوں نے ایسے ایشو پیدا کر دیے ہیں کہ اب انہوں نے سو موٹو نوٹس بھی لے لیا ہے، ٹھیک ہے، اور ان کو سوشل میڈیا پہ ان کے خلاف بہت پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ سوشل میڈیا پہ آپ سوشل میڈیا کا کوئی نکال کے دیکھ لیں، آپ حیران ہو جائیں گے، ان کی پرانی جدادوں کا ذکر ہو رہا ہے، ان کی ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ تو اس وقت اللہ رحم کرے، جو ہمارے قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں ان کی جان کو شدید خطرہ ہے، یہ آپ کو ہم بتا رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ رحم کرے، کیونکہ انہوں نے کوئی مفاہمت نہیں کی، انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا، وہ چٹان کی طرح ڈٹ گئے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی جان کو خطرہ ہے۔
وہ کسی طریقے سے بھی ان کے اوپر کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ بس یہ آپ تک اہم نیوز پہنچانی تھی کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، ان کے خلاف پروپیگنڈا شروع ہو چکا ہے شدید